अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की प्यारी सी वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें कहते हैं सैयद अहसनास, और आपसे गुजारिश इतनी सी है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही मौजूद बेल के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि तमाम आने वाली खूबसूरत वीडियोस आपको बर वक्त हासिल होती रहें। कुछ रिश्तों को मजबूत करते करते इंसान खुद टूट जाता है। कामयाबी पर मिठाई मांगने वाले तकलीफ़ों में नज़र नहीं आते। बाज़ लोगों के दिलों में वाकई सुराख होते हैं, जितनी भी मोहब्बतें डाल लें वो खाली ही रहते हैं। तुम क्या समझते हो मोहब्बत को? 4 हरफों में एक अज़ियत है। ना जाने क्यों लोग अच्छे लोगों को जल्दी खोने लगते हैं। दिल में आने का रास्ता तो होता है, जाने का नहीं होता। इसलिए इंसान जब दिल से निकलता है तो वो दिल को तोड़ कर निकलता है। ये दुनिया है जनाब, यहाँ पर मट्टी में मिलाने के लिए लोग कांधे पर उठा लेते हैं। धूप में बाप और चूल्हे पे माँ जलती है, तब जाके कहीं औलाद पलती है। सख्त हाथों से भी छूट जाती हैं उंगलियाँ, रिश्ते ताकत से नहीं मोहब्बत से थामे जाते हैं। सिखा न सकी जो उम्र भर तमाम किताबें मुझे, फिर करीब से कुछ चेहरे पर है और ना जाने कितने सबक सीख लिए। चेहरा देखकर इंसान पहचानने का हुनर था मुझ में। तकलीफ तो तब हुई जब इंसानों के पास चेहरे बहुत थे। नाकामी ये नहीं कि आप गिर जाएं, बल्कि नाकामी तो ये है कि आप दोबारा उठने से इनकार कर दें। ज़िंदगी मुसलसल इम्तिहान है। यहाँ 10 बार गिरने के बाद 11वें पर उठकर खड़े होने का नाम कामयाबी है। रिस्क और मौत का खौफ ना रखो, ये अल्लाह का इख्तियार है। ना कोई रिस्क छीन सकता है, ना मौत दे सकता है, सिवाय अल्लाह पाक के। जो यकीन की राह पे चल पड़े उन्हें मंजिलों ने पनाह दी, जिन्हें वसवसों ने डरा दिया वो कदम कदम पे बह गए। दोस्तों याद रखो, कुर्बानी के बिना कुछ भी पाना नामुमकिन है, क्योंकि एक सांस लेने के लिए भी पहले सांस छोड़नी पड़ती है। दौलत एक ऐसी तितली है जिसे पकड़ते पकड़ते आदमी अपनों से बहुत दूर निकल जाता है। आप जिसके साथ जितना मुखलिस होंगे वो आपको उतना ही ज़ोरदार थप्पड़ मारेगा कि आपकी मुखलिसी भी हैरान रह जाएगी। और याद रहे, जिनकी कोई इज्जत नहीं होती वो दूसरों को बेइज्जत करके फ़ख्र महसूस करते हैं। जब अपनों के दरमियान बैठे हुए आंखें पानी से भर जाएं, मुंह छुपाकर आंसू साफ करने पड़े और चेहरे पर ज़बरदस्ती की मुस्कुराहट सजानी पड़े, तब ज़िंदगी से ज़्यादा बेरहम कुछ नहीं लगता। हम क्या हैं ये सिर्फ हम ही जानते हैं। लोग तो सिर्फ हमारे बारे में अंदाज़ा ही लगा सकते हैं। जिन्हें ख्वाब देखना अच्छा लगता है उन्हें रात छोटी लगती है, और जिन्हें ख्वाब पूरा करना अच्छा लगता है उन्हें दिन छोटा लगता है। ज़िंदगी में कुछ पल ऐसे आते हैं जिन्हें हम चाह के भी अपनी याददाश्त से मिटा नहीं सकते। मुझे इख्तलाफ है उन लोगों से जो कहते हैं वक्त हर जख्म का मरहम है। जब खुदा करम करता है तो वसीले भी बन जाते हैं और मांगने का सलीका भी आ जाता है। दोस्तों अपनी जिद को बड़ा कीजिए। कामयाबी के लिए नए रास्ते मिल जाएंगे। अगर रास्ते ना भी मिले तो आप खुद बना लोगे। लोगों से धोखा खाने के बाद बाज़ दफ़ा इंसान इतना मोहतात हो जाता है कि अच्छे लोगों से भी डरने लगता है। इंसान अपनी ज़िंदगी में गुजरता हुआ वक्त तो नहीं देख सकता, लेकिन उस गुजरे हुए वक्त में बहुत कुछ देख लेता है। इतनी ठोकरें मारने का शुक्रिया आए ज़िंदगी, चलने का ना सही संभलने का हुनर तो आ ही गया। मंजिलों से गुमराह भी कर देते हैं कुछ लोग। यूं हर किसी से रास्ता पूछना अच्छा नहीं होता। किसी को खुश देखकर अगर आप खुश होते हैं तो यकीनन आप एक खूबसूरत इंसान हैं। मोहब्बत इज़्ज़त होती है, खैरात नहीं, नसीब से मिलती है, औकात से नहीं। खामोशी एक बेहतरीन आदत है, ख़ासकर तब जब आप जाहिलों में घिरे हुए हों। मैं सब कुछ जानता हूँ, बस यही सोच इंसान को कुएं का मेंढक बना देता है। शेर को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि एक गिदर क्या सोचता है। जब रिश्ते सच्चे हों तो उन्हें संभालना नहीं पड़ते, और जिन रिश्तों को संभालना पड़े वो सच्चे नहीं होते। ये दिल भी अजीब चीज़ है, जब किसी पर आता है तो इंतहा, और जब नफ़रत करता है तो भी इंतहा। कभी कभी हम गलत वक्त पे गलत लोगों के सामने रो पड़ते हैं। लोग गलत नहीं होते, बस वो हमारी ज़ाती ज़िंदगी से बेखबर होते हैं। या अल्लाह, मौत की तलखी, कब्र की सख्ती, हाशिर की शर्मिंदगी, जहन्नुम की आग से हमारी हिफाजत फरमा।
नसीहत वो सच्ची बात है जिसे हम कभी गौर से नहीं सुनते, और खुशामद एक बदतरीन धोखा है जिसे हम पूरी तवज्जो से सुनते हैं। खुशी बहुत सस्ती है इस दुनिया में, हम ही ढूंढते हैं उसे महंगी दुकानों में। मजबूत लोग खामोश रहते हैं, किसी से शिकायत नहीं करते। दो ही चीज़ें ऐसी हैं जिनमें किसी का कुछ नहीं जाता, एक मुस्कुराहट और दूसरी दुआ। हमेशा बांटते रहिए। ज़माना तो बातें ही करता है, सामने भी और पीठ पीछे भी, लेकिन ये आपकी ज़ात पे मुनहसिर है कि किस बात को सुनी अनसुनी कर देते हैं और किस बात को दिल से लगा लेते हैं। मोहब्बत नहीं, मौत अंधी होती है, वो ना हुस्न देखती है, ना दौलत, ना उम्र, ना जवानी। ज़िंदगी में काफ़ी ठोकरें मिलती हैं, लेकिन ज़िंदगी में अपने पैरों पे उठ खड़े होने का फ़ैसला हमारा अपना होता है। अगर औरत चाहती है कि वो खूबसूरत नज़र आए तो उसे चाहिए कि वो नज़र ना आए। अगर किसी चीज़ को दिल से चाहते हो तो उस वक्त तक कड़ी मेहनत करो जब तक उसे हासिल नहीं कर लेते। किसी का दिल ना दुखाना, उसने सब्र कर लिया तो तेरे लिए मसला बन जाएगा। डर और खौफ इंसान को किसी न किसी का मोहताज बना देता है। इससे बेहतर ये नहीं कि उस रब से डरो जिसने डर और खौफ को पैदा किया। और सब्र का घूंट दूसरों को पिलाना तो आसान है, खुद पीते हुए पता चलता है कि एक एक कतरा पीना कितना भारी पड़ता है। और बस दोस्तों, किसी को उसकी ज़ात और लिबास की वजह से हकीर मत जानो, क्योंकि तुम्हें देने वाला और उससे देने वाला एक ही खुदा है। वो उसे अता भी कर सकता है और तुमसे छीन भी सकता है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, परेशानी उस ज़माने को कहते हैं जब तुम्हें अपनी ज़िंदगी नापसंद होना शुरू हो जाए। जब आपको आपकी ज़िंदगी नापसंद है तो और किसे पसंद होगी। ये आज के इंसान का सबसे बड़ा अलमिया है कि वो अपनी ज़िंदगी को हालात की कमियों बेशी से नापसंद कर रहा है। इसलिए उसे नसीहत ये है कि अपनी ज़िंदगी को पसंद करे, और जब तकलीफ़ की शिद्दत आए तो उसको दूर करने का तरीका ये है कि कभी कभी आप ऐसी नसीहतों और महफ़िलों में जाओ कि जहाँ आप महवियत हासिल कर सको। महवियत ख़याल का वो मकाम है जहाँ गम और खुशी दोनों ही बेमायनी हो जाते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी? इस वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई भी लाजमी कर दीजिए। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, इवन फैमिलीज के साथ भी लाजमी शेयर कीजिए। और रोजाना ऐसी खूबसूरत वीडियोस के हासिल के लिए हमारा चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए। हमें कहते हैं सैयद एहसनास। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हो आपका हामी व नासिर। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की प्यारी सी वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें कहते हैं सैयद एहसनास। और आपसे गुजारिश इतनी सी है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही मौजूद बेल के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि तमाम आने वाली खूबसूरत वीडियोस आपको बर वक्त हासिल होती रहें। वो जब काया पलटता है तो इस तरह पलटता है, जिन्हें पलकों पे बिठाया हो वो नजरों तक से गिर जाते हैं। आपने सारी जिंदगी उनकी पूजा की थी, आज जब हकीकत खोलकर सामने आ गई तो खुद से नजरें मिलाने के काबिल नहीं रहे। मोहब्बतें सारी छीन कर वो आजमा रहा है तुम्हें, कोई तुम्हारा बन ना सका तभी वो अपना बना रहा है तुम्हें। दिल न सोए तो जान लो वो अपनी जानिब बुला रहा है तुम्हें। तुम्हारी सभी चाहतें मोहताज हैं उसके एक गुण की, बेबसी तुम्हारे वजूद से लगाकर वो यही बता रहा है तुम्हें। वजूहात मसलियतों की तो तुम्हारे रूबरू होती है, वो कैसे खुश रख सकता है जो रुला रहा है तुम्हें। वो फरमाता है मुझसे मिलवाने वाली तमाम राहें खुली हैं तुम पर, तुम चलने को तैयार ही नहीं होते, वरना तो वो रास्ता दिखा रहा है तुम्हें। उसी की जानिब से मुलाकात का इशारा है जो तरफता ख्याल रात भर जगा रहा है तुम्हें। या अल्लाह, मुझे उन गुनाहों से दूर रख जिनकी वजह से तू मुझसे दूर है। बादशाहों ने बादशाही छोड़कर दरवेशी कबूल तो की, लेकिन किसी दरवेश ने दरवेशी छोड़कर कभी बादशाही कबूल नहीं की। अल्लाह की आजमाइश से गुजरना आसान बहुत है और लोगों की आजमाइश से गुजरना मुश्किल है। और पता है लोगों का दिल हमसे क्यों भर जाता है?
کیونکہ ہم ان کو مسلسل میسر ہوتے ہیں۔ ضروری نہیں ہر تعلق کی وجہ محبت ہو، کچھ رشتے محبت سے اونچا مقام رکھتے ہیں۔ یا اللہ، آئے پاک پروردگار، ہماری تمام مشکلوں کو اپنی رحمت کے واسطے آسانیوں میں بدل دے، ہمارے حال پر رحم فرما، اپنی رحمت کی نظر ہم پر اور ہمارے ماں باپ اور اہل و عیال پر ڈال، آمین یا رب العالمین۔ صدقہ دوں کوئی کہ غم رد ہو جائے، وہ یوں ملنے آئے کہ ہاتھ ہو جائے، اور پھر جو تمہارے لیے مرتا ہو اسے اپنے ہاتھوں سے نہیں مارا کرتے۔ دنیا میں اگر آئے ہو تو جینے کا ہنر رکھنا، دشمن کا ڈر نہیں، بس اپنوں پر نظر رکھنا۔ زندگی مسلسل امتحان ہے، یہاں 10 بار گرنے کے بعد 11ویں پر اٹھ کر کھڑے ہونے کا نام کامیابی ہے۔ مٹی کا مٹکا اور خاندان کی قیمت صرف بنانے والے ہی کو پتہ ہوتی ہے، توڑنے والے کو نہیں۔ دعا مانگ کر انتظار کرو قسمت کے بدل جانے کا، کیونکہ اللہ کے دربار میں کوئی دعا رد نہیں ہوتی۔ اے اللہ، قبلہ اول اور فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کی حفاظت فرما، آمین یا رب العالمین۔ جب تک تم لڑتے رہو گے تمہاری زندگی کے فیصلے کوئی اور لیتا رہے گا۔ جو اڑنے کا شوق رکھتے ہیں وہ گرنے کا خوف نہیں رکھتے ہیں۔ منزلوں سے گمراہ بھی کر دیتے ہیں کچھ لوگ، یوں ہر کسی سے راستہ پوچھنا اچھا نہیں ہوتا۔ اپنے کام میں اس طرح ڈوب جاؤ کہ کامیابی کے علاوہ کچھ دکھائی نہ دے۔ پیسہ تو سب کماتے ہیں دوستو، دعائیں بھی کماؤ۔ دعا وہاں کام آتی ہے جہاں پیسہ کام نہیں آتا۔ کون کب کس کا اور کتنا اپنا ہے یہ صرف وقت ہی بتاتا ہے۔ آزمائش کے بعد جب تم اللہ کے قریب ہو جاتے ہو تب وہ تمہیں ایسی اندیکھی طاقت دے دیتا ہے کہ تم ان تمام حالات سے نڈر ہو کر لڑ جاتے ہو جو تمہاری نظر میں ناممکن ہوتے ہیں۔ جانتے ہو وہ تمہیں اپنی ہمت کیوں دیتا ہے؟ کیونکہ جب تم اس پر یقین رکھتے ہو تب وہ تمہیں یقین کے معجزے دکھاتا ہے۔ جب تم اسے اپنے لیے کافی گڑھ لیتے ہو تب وہ تمہارے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ کبھی کبھی انسان اس قدر بے بس اور لاچار ہو جاتا ہے کہ اس کو ان تمام رشتوں سے جن کے ساتھ اس نے ہمیشہ رہنے کے وعدے کیے ہوتے ہیں سب بے معنی لگتا ہے۔ بعض دفعہ جو رشتے انسان کا سکون ہوتے ہیں وہی بے پناہ تکلیف دے جاتے ہیں۔ کبھی کبھی کسی کی باتوں کو اس قدر گہرائی میں لے جاتے ہیں کہ جب کبھی غور کریں تو وہ چیخیں کان کے پردوں کو پھاڑتے ہوئے فضا میں گونجنا شروع ہو جاتی ہیں۔ پتہ ہے دکھ کس وقت لگتا ہے؟ جب آپ راستہ ڈھونڈو تو کوئی راہ نہ ہو، آنسو ہو پر دعا نہ ہو، دل کی کیفیت بھی ہو اور جواز بھی نہ ہو، محبت ہو پر چاہ نہ ہو۔ ملنے نہ ملنے کی ڈور رب کے ہاتھ میں ہے، سانسوں کی ڈور اس کے ہاتھ میں ہے، وہ تو ہر شے پر قادر ہے۔ اس سوچ سے کہ تم جو مانگ رہے ہو وہ حلال ہے یا حرام، اچھا ہے یا برا، وہ سب جانتا ہے۔ اسے کبھی دلیلوں کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ تو سب کو بلاتا ہے کہ آؤ میرے پاس، جو مانگنا ہے نادانو مجھ سے مانگو۔ وہ کبھی دھتکارے گا نہیں، بالکل نہیں کبھی۔ اگر برائی بھی کرو گے تو اس کی سزا سے پہلے رہنمائی کرے گا۔ وہ قادر ہے بے شک، وہ ہر عیب سے پاک ہے بے شک۔ وقت سے اگر کچھ سیکھنا ہے تو یہ سیکھ وقت کبھی نہیں رکتا۔ ویسے ہی تم زندگی میں آگے بڑھتے رہو، مت رکو۔ کسی کی ذات کا اعتماد حاصل کرنے کے لیے اپنی ذات کا ایک ٹکڑا توڑ کر اسے دکھانا ہوتا ہے۔ لوگ ہر موڑ پہ رک رک کے سنبھلتے کیوں ہیں؟ اتنا ڈرتے ہیں تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہیں؟ میں نہ جگنو ہوں، دیا ہوں، نہ کوئی تارا ہوں، روشنی والے میرے نام سے جلتے کیوں ہیں؟ نیند سے میرا تعلق ہی نہیں برسوں سے، خواب آ آ کر میری چھت پہ ٹہلتے کیوں ہیں؟ مور ہوتا ہے جوانی کا سنبھلنے کے لیے اور سب لوگ یہی آ کر پھسلتے کیوں ہیں؟ میں کدا ظرف کے معیار کا پیمانہ ہے، خالی شیشوں کی طرح لوگ اچھلتے کیوں ہیں؟ لوگ اچھلتے کیوں ہیں؟ راہ کی چٹان تک کو توڑ دیتی ہے بات چھوٹی سی، اگر چپ جائے دل میں تو زندگی کے راستوں کو بھی موڑ دیتی ہے۔ اور پھر جب اللہ کرم کرتا ہے تو وسیلے بھی بن جاتے ہیں اور مانگنے کا سلیقہ بھی آ جاتا ہے۔ اور بس دوستو، کسی کی اچھائی کا اتنا بھی فائدہ مت اٹھاؤ کہ وہ برا بننے کے لیے مجبور ہو جائے۔ برا ہمیشہ وہ بنتا ہے جو اچھا بن کر ٹوٹ چکا ہو، جو اچھا بن کر ٹوٹ چکا ہو۔ محبتیں ساری چھین کر وہ آزما رہا ہے تمہیں، کوئی تمہارا بن نہ سکا،
तभी वो अपना बना रहा है तुम्हें। दिल न सोए तो जान लो वो अपनी जानिब बुला रहा है तुम्हें। तुम्हारी सभी चाहतें मोहताज हैं उसके एक गुण की, बेबसी तुम्हारे वजूद से लगाकर वो यही बता रहा है तुम्हें। वजूहात मसलियतों की तो तुम्हारे रूबरू होती है, वो कैसे खुश रख सकता है जो रुला रहा है तुम्हें। वो फरमाता है मुझसे मिलवाने वाली तमाम राहें खुली हैं तुम पर, तुम चलने को तैयार ही नहीं होते, वरना तो वो रास्ता दिखा रहा है तुम्हें। उसी की जानिब से मुलाकात का इशारा है जो तड़पता ख्याल रात भर जगा रहा है तुम्हें। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी? इस वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई भी लाजमी कर दीजिए। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ इवन फैमिलीज के साथ भी लाजमी शेयर कीजिए और रोजाना ऐसी खूबसूरत वीडियोस के हासिल के लिए हमारा चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए। हमें कहते हैं सैयद अहसन आस। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हो आपका हामी व नासिर। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। प्यारे दोस्तों आज की प्यारी सी वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें कहते हैं सैयद अहसन आस और आपसे गुजारिश इतनी सी है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही मौजूद बेल के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि तमाम आने वाली खूबसूरत वीडियोस आपको बर वक्त हासिल होती रहें। पता है असल खुशी क्या है? जब कोई ख्वाहिश दिल में हो और अचानक से कबूल हो जाए। बहुत लाड आता है उस वक्त अपने अल्लाह पर। जब हम किसी रिश्ते से थकने लग जाते हैं तब हमें उसमें सिर्फ खामियां ही नजर आने लगती हैं। कहते हैं प्यार करने वाले खूबसूरत फूल देख के प्यार का इजहार करते हैं, तो फिर अल्लाह तो हमसे बहुत प्यार करता है कि जितने फूल अल्लाह ने हमें दिए हैं और कोई नहीं दे सकता। हर काली रात के बाद खुशगवार सुबह जरूर आती है। एक तहज्जुद गुजार से ज्यादा इसका तजर्बा किसको होगा। मैं साइंस को बुनियाद बनाकर जन्नत की तलाश में निकला। कई दफ़ा भटका, कई दफ़ा गिरा, कई दफ़ा संभलने की कोशिश की और आखिरकार समझ आया कि जन्नत न साइंस की बुनियाद पर बनी है न उस बुनियाद पर मिलेगी। इंसान की नज़र अगर सवाब और गुनाह के तराजू पर रहे तो वो खुद ही झुक जाती है। और सोचो खूबसूरतियों के खालिक रब ने उस रिश्ते को कितना खूबसूरत बनाया होगा जो उसने अपनी सबसे खूबसूरत तख्लीक आदम के लिए बेइंतहा खूबसूरत मकाम जन्नत में बनाया। काश के नई सोच मियाँ बीवी के रिश्ते की खूबसूरती को समझ पाती। सिर्फ एक ही शख्स आपकी ज़िंदगी बदल सकता है और वो आप खुद हैं। अगर हमें किसी नामहरम से मोहब्बत हो जाए तो मोहब्बत कोई गुनाह नहीं होती, बस मोहब्बत की शर्त निकाह होनी चाहिए। मोहब्बत हज़रत खदीजा सल्लल्लाहु अलैहा को भी आका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुई थी और उन्होंने फ़ौरन निकाह का पैगाम भेजा। नामहरम की मोहब्बत कितनी भी पाक क्यों ना हो, अगर आपकी मंजिल निकाह नहीं तो वो रिश्ता हराम है, वो अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल नहीं है। मोहब्बत तो हो जाती है, लेकिन जब मोहब्बत हो तो निकाह करो। अगर वो मोहब्बत निकाह तक नहीं जा सकती तो खामोश हो जाओ और मौजज़े का इंतज़ार करो। अगर वो आपके नसीब में है तो आपको ज़रूर मिलेगा, सालों बाद ही क्यों ना मिले, वो आपको मिल के रहेगा। लेकिन इस दौरान अगर कोई ऐसा शख्स जो आपसे प्यार भी करता हो और आपसे शादी करना चाहता हो तो उसे ज़रूर कर ले, क्योंकि हो सकता है कि जिसे आप मोहब्बत करती हो वो आपके नसीब में हो ही ना, और अल्लाह ने आपके लिए आपके सब्र को देखते हुए कोई ऐसा वसीला भेज दिया जो आपके नसीब के लिए बेहतर होगा, जो आपको बहुत ज़्यादा मोहब्बत देगा, जो आपके लिए बेहतर होगा। तो किसी के इंतज़ार करने से बेहतर है, सालों साल इंतज़ार करने से बेहतर है कि जल्द शादी कर ली जाए। इसी में अल्लाह की बेहतरी होगी, अल्लाह की मसलियत होगी। दोस्तों नाकदरी करने वाले खाली हाथ रह जाते हैं। देखिए मोहब्बत की कोई कज़ा नहीं होती, अल्लाह बेहतर नहीं बेहतरीन करेगा, यकीन रखो। जो शख्स आपसे मोहब्बत करता है वो आपको ज़हनी अजियत नहीं देता, वो आपकी गलतियां नहीं पकड़ता, वो आपको ज़्यादा इंतज़ार नहीं कराता, वो आपके सामने कोई ऐसी डिमांड नहीं रखता जिसे आप पूरा ना कर सकें, वो आपको परेशान नहीं करता, उदास नहीं करता, बल्कि वो आपको समझता है, आपका ख्याल रखता है, आपकी कदर करता है। दोस्तों अपने मामलात अल्लाह पर छोड़ दो और बस इंतज़ार करो अल्लाह के कुन कहने का। वही लोग खूबसूरत होते हैं जिनसे बात करके दिल हल्का और मुतमईन हो जाए। अल्फाज पढ़ने के लिए आंखें और एहसास पढ़ने के लिए
دل چاہیے ہوتا ہے۔ خامیاں سب میں ہوتی ہیں مگر نظر صرف دوسروں میں آتی ہیں۔ لوگوں کو دعا کے لیے کہنے سے زیادہ بہتر ہے کہ ایسے عمل کرو کہ لوگوں کے دل سے آپ کے لیے دعا نکلے۔ دکھ سے لپٹے ہوئے لوگ دعائیں بہت کمال کی دیتے ہیں۔ جہاں بھی رہو مخلص ہو کر رہو، کیونکہ آپ نے اللہ کو بھی جواب دینا ہے۔ بھول جانے کا ہنر مجھ کو سکھاتے جاؤ، جا رہے ہو تو سبھی نقش مٹاتے جاؤ۔ چلو رسمن ہی صحیح، مر کے مجھے دیکھ تو لو، توڑتے توڑتے یہ تعلق تو نبھاتے جاؤ۔ جب اللہ چاہتا ہے کہ کسی بندے سے دوستی کرے تو اس کی زبان پر اپنا ذکر اور دل پر اپنی فکر کے دروازے کھول دیتا ہے۔ جب تک ہم اللہ کے راستے پر ثابت قدمی سے چلتے رہیں گے تب تک کوئی بھی ہمیں جھکانے کی ہمت نہیں کر سکے گا۔ اور یاد رکھو، جو تکلیف تم خود برداشت نہیں کر سکتے وہ کسی دوسرے کو بھی نہ دو۔ آنسوؤں کا وزن تو نہیں ہوتا، پھر بھی ان کے گر جانے سے دل کا بوجھ ہلکا ہو جاتا ہے۔ جھوٹ اس لیے بھی بک جاتا ہے کیونکہ سچ کو خریدنے کی اوقات ہر کسی کی نہیں ہوتی۔ بے عزتی کا جواب اتنی عزت سے دیں کہ سامنے والا خود ہی شرمندہ ہو جائے۔ کبھی بھی کسی کو نیچی نظر سے مت دیکھو، کیونکہ تمہاری جو حیثیت ہے یہ تمہاری قابلیت نہیں بلکہ اللہ کا تم پہ کرم ہے۔ حقیقی عشق وہ ہوتا ہے جو حد میں رہ کر بے حد کیا جائے۔ جن میں تنہا چلنے کے حوصلے ہوتے ہیں ایک دن انہی کے پیچھے قافلے ہوتے ہیں۔ ایک آدمی نے کسی بزرگ سے پوچھا، میرا اللہ اس وقت کیوں نہیں سنتا جب میں مانگتا ہوں؟ بزرگ نے مسکرا کر کہا، وہ تیرے گناہوں کی سزا بھی اس وقت نہیں دیتا جب تو کرتا ہے، اور وقت ثابت کر ہی دیتا ہے کہ اللہ کے فیصلے کبھی غلط نہیں ہوتے۔ کسی انسان کو دکھ دینا اتنا آسان ہے جتنا سمندر میں پتھر پھینکنا، مگر کوئی یہ نہیں جانتا کہ وہ پتھر کتنی گہرائی میں گیا ہے۔ اور یاد رکھو، خوشیوں کا تعلق آپ کے حالات سے نہیں آپ کے فیصلوں سے ہے۔ کسی انسان کی نرمی اس کی کمزوری کو ظاہر نہیں کرتی، کیونکہ پانی سے نرم کوئی چیز نہیں ہے، لیکن پانی کی طاقت چٹانوں کو ریزہ ریزہ کر دیتی ہے۔ اور پتہ ہے، ہم اللہ کو کبھی پہلا اور واحد آسرا نہیں مانتے بلکہ ہمیشہ آخری آسرا سمجھتے ہیں۔ بس اسی وجہ سے ہم ہر وقت بھٹکتے رہتے ہیں۔ کشتی ہچکولے کھا رہی ہو تو اللہ کی رحمت کو پکارا جاتا ہے، جب کشتی کنارے لگ جائے تو اپنے زور بازو کے قصیدے پڑھے جاتے ہیں۔ بہت کم انسان ایسے ہیں جو اپنے حاصل کو رحمت پروردگار سمجھتے ہیں۔ کسی کا بھی اتنا دل مت دکھاؤ کہ اس کے آنسو آپ کے لیے سزا بن جائیں۔ دوستو، خلوص اور عزت بہت مہنگے تحفے ہیں، اس لیے ہر کسی سے ان کی امید نہ رکھو، کیونکہ بہت کم لوگ دل کے امیر ہوتے ہیں۔ دوستو، اپنے دل کو مضبوط بناؤ اور اللہ پر یقین کرو، تمہاری ہر مشکل آسان کر دے گا۔ کوئی کہتا ہے دنیا پیار سے چلتی ہے، کوئی کہتا ہے دنیا دوستی سے چلتی ہے، جب آزمایا تو پتہ چلا دنیا صرف مطلب سے چلتی ہے، مطلب سے چلتی ہے۔ اگر ہمیں کسی نامحرم سے محبت ہو جائے تو محبت کوئی گناہ نہیں ہوتی، بس محبت کی شرط نکاح ہونی چاہیے۔ محبت حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا کو بھی آقا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہوئی تھی، اور انہوں نے فوراً نکاح کا پیغام بھیجا۔ نامحرم کی محبت کتنی بھی پاک کیوں نہ ہو، اگر آپ کی منزل نکاح نہیں تو وہ رشتہ حرام ہے، وہ اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ محبت تو ہو جاتی ہے، لیکن جب محبت ہو تو نکاح کرو۔ اگر وہ محبت نکاح تک نہیں جا سکتی تو خاموش ہو جاؤ اور معجزے کا انتظار کرو۔ اگر وہ آپ کے نصیب میں ہے تو آپ کو ضرور ملے گا، سالوں بعد ہی کیوں نہ ملے، وہ آپ کو مل کے رہے گا۔ لیکن اس دوران اگر کوئی ایسا شخص جو آپ سے پیار بھی کرتا ہو اور آپ سے شادی کرنا چاہتا ہو تو اسے ضرور کر لیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ جسے آپ محبت کرتی ہوں وہ آپ کے نصیب میں ہو ہی نہ، اور اللہ نے آپ کے لیے آپ کے صبر کو دیکھتے ہوئے کوئی ایسا وسیلہ بھیج دیا جو آپ کے نصیب کے لیے بہتر ہوگا، جو آپ کو بہت زیادہ محبت دے گا، جو آپ کے لیے بہتر ہوگا۔ تو کسی کے انتظار کرنے سے بہتر ہے، سالوں سال انتظار کرنے سے بہتر ہے کہ جلد شادی کر لی جائے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی لازمی کر دیجیے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، ایون فیملیز کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے، اور روزانہ ایسی خوبصورت ویڈیوز کے حصول کے لیے ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس۔ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر۔
अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की प्यारी सी वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें कहते हैं सैयद हसन आस, और आपसे गुजारिश इतनी सी है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही मौजूद बेल के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि तमाम आने वाली खूबसूरत वीडियोस आपको बर वक्त हासिल होती रहे। मोहब्बत और दोस्ती, ये दो चीज़ें हर तूफान का मुकाबला कर सकती है, मगर एक चीज़ इन दोनों के टुकड़े टुकड़े कर सकती है, और वो है गलत फहमी। कदर तो वो होती है जो किसी की मौजूदगी में हो, जो किसी के बाद हो उसे पछतावा कहते हैं। दरख्त अपना फल खुद नहीं खाते, दरिया खुद अपना पानी नहीं पीते। पता है क्यों? क्योंकि दूसरों के लिए जीना ही असल ज़िंदगी है। दिल दुखाने पर भी जो शख्स आपसे शिकायत तक न कर सके, उस शख्स से ज़्यादा मोहब्बत आपको कोई नहीं कर सकता। मुझे अपने किरदार पर इतना तो यकीन है, कोई मुझे छोड़ तो सकता है मगर भुला नहीं सकता। जैसा सलूक तो मखलूक खुदा से करेगा, वैसा ही सलूक खुदा तेरे साथ करेगा। वो किताबों में दर्ज था ही नहीं जो पढ़ाया सबक ज़माने भर ने। कभी कभी इंसान वाकई हार जाता है, खामोश रहते रहते, सब्र करते करते, उम्मीदें रखते रखते, रिश्ते निभाते निभाते, सफाइयाँ देते देते और अपनों को मनाते मनाते, और फिर थक हार के, और फिर कभी कभी खुद से ही हार जाता है। कुछ लोग मुस्कुराहटें बिखेर कर भी ये एहसास नहीं होने देते कि वो अंदर से मर चुके हैं। दौलत और ओहदे इंसान को आर्जी तौर पर बड़ा करते हैं, लेकिन इंसानियत और अच्छा इखलाक इंसान को हमेशा बुलंद दर्जे पर रखता है। वो एहसास बहुत ही अलग होता है जब अल्लाह की मोहब्बत को महसूस करते हुए आंखों से आंसू बहना शुरू हो जाते हैं। रिश्तों का होना इतना तकलीफदेह नहीं जितना कि रिश्तों के होते हुए एहसास का मर जाना है। जिंदगी जब भी रुलाए तो समझ जाना गुनाह माफ़ हो गए, जिंदगी जब हंसाए तो समझ जाना दुआ कबूल हो गई। दुनिया भी बड़ी अजीब जगह है दोस्तों। जब चलना नहीं सीखा था तो कोई गिरने नहीं देता था, और जब से चलना सीखा है तो कदम कदम पर लोग गिराना चाहते हैं। इंसान समझदार तब नहीं होता जब वो बड़ी बड़ी बातें करने लगे, बल्कि इंसान समझदार तब होता है जब वो छोटी छोटी बातों को समझने लगे। दिल जिस बात पर जिद करता है, रब उसी बात पे हमें आजमाता है। जो दिल के सच्चे होते हैं वो अक्सर तन्हा रह जाते हैं। अगर पेंसिल बनकर किसी की खुशियाँ नहीं लिख सकते तो कोशिश करो कि रबर बनकर किसी के गम मिटा दो। छोड़ दिया अब लोगों के पीछे चलना, जिसको जितनी इज्जत दी उसने उतना ही गिरा हुआ समझा। जिंदगी का सादा सा असूल बना लो दोस्तों, किसी की मदद कर सकते हो तो कर दो और बदला अल्लाह पर छोड़ दो। इससे ज़्यादा नफ़े का बिजनेस नहीं है इस दुनिया में। माफ़ी इतनी ही खूबसूरती से मांगो जितनी बदसूरती से किसी का दिल दुखाया हो। जिस्म की चोट तो वक्त के साथ ठीक हो जाती है, मगर लफ्ज़ों और रवैयों के ज़ख्म कभी नहीं ठीक होते, कभी भी ठीक नहीं होते। जब तुम हिम्मत हारने लगो तो सोचना कि तुमने शुरू किस वजह से किया था। गरीब पैदा होना तुम्हारी गलती नहीं, गरीब मरना तुम्हारी गलती है। खतरनाक है वो इंसान जो पहले सुनता है, फिर समझता है और फिर बोलता है। कोशिश करना मत छोड़ो, यकीन रखना मत छोड़ो, कभी हिम्मत मत हारो, तुम्हारा भी दिन आएगा। किसी शख्स से कोई तवक्को मत रखो, तुम कभी मायूस नहीं होगे। अगर तुम हारोगे नहीं तो तुम कभी जीत का मजा नहीं ले सकते। कभी अपनी चाल का ऐलान मत करो जब तक तुम उसे चल न दो। मुश्किलात में घबराना नहीं चाहिए, सितारे हमेशा अंधेरे में ही चमकते हैं। अगर अंधेरा नहीं होता तो हम कभी भी रोशनी तलाश नहीं करते। हर कामयाबी का पहला कदम उम्मीद है। जिंदगी मुश्किल ज़रूर है पर कितनी खूबसूरत है। जीते वही हैं जो जीतने के लिए खेलते हैं। हम सब रहते एक ही दुनिया में, लेकिन हम सब की दुनिया अलग अलग है। कमज़ोर शख्स कभी माफ़ नहीं कर सकता, माफ़ करना मजबूत लोगों की निशानी है। और दोस्तों, जिस चीज़ को संवार न सको उसे बिगाड़ो भी मत। असली रंग और असली इंसान कभी फीका नहीं पड़ता। दर्द का इलाज सिर्फ दर्द है। 9 बार गिरना और 10वीं बार उठकर खड़े हो जाना, इसे ही कामयाबी कहते हैं। वो करो जो सही है, ना कि वो जो आसान है। अगर तुम सोच सकते हो तो तुम कर भी सकते हो। शेर को कोई फर्क नहीं पड़ता कि गीदड़ क्या सोच रहा है। अपना मुकाबला किसी से ना करो, ये तुम्हारी तौहीन है। आज का काम कल पर कभी मत छोड़ो। जैसे नजर आना चाहते हो वैसे बन जाओ। उस वक्त तक मेहनत करो जब तक तुम्हारा दस्तखत एक ऑटोग्राफ न बन जाए। जीतने की कोशिश जारी रखो, शिकस्त
खुद ही हार मान जाएगी। ख्वाब देखने और उन ख्वाबों की तकमील के लिए मेहनत करने में ही ज़िंदगी का मज़ा है। किसी अहले कलम ने भी हसूल दौलत के अलावा किसी और मकसद के पेश नज़र कुछ नहीं लिखा। तुम्हारी रोज़ी दूसरों की रोज़ी से जुदा है तो फिर ये रंजो हसद क्यों है? जो कभी सोचना बंद नहीं करता वो कभी काम शुरू भी नहीं करता। उम्मीदों के सहारे जीना खुद को धोखा देना है। इल्म वाले से 1 घंटे की गुफ्तगू 10 साल के मुताले से ज़्यादा बेहतर है। इंसान का फ़ख्र इसमें है कि वो कभी फ़ख्र न करे और बावजूद बड़ा होने के अपने आप को हमेशा कमतर ख्याल करे। वक्त ज़ाय करते वक्त ये याद रखना कि वक्त भी आपको ज़ाय कर रहा है। ख्वाब वो नहीं होते जो आप नींद में देखा करते हैं, ख्वाब वो होते हैं जिनके लिए आप नींद कुर्बान कर देते हैं। बस दोस्तों, कुर्बानी और कामयाबी लाजमी और मलजूम चीज़ें हैं। जहाँ कुर्बानी नहीं वहाँ कामयाबी का वजूद भी ना समझो। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी? इस वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई भी लाजमी कर दीजिए। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ इवन फैमिलीज के साथ भी लाजमी शेयर कीजिए और रोजाना है ऐसी खूबसूरत वीडियोस के हासिल के लिए हमारा चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए। हमें कहते हैं सैयद अहसन आस। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हो आपका हामी व नासिर। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की प्यारी सी वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें कहते हैं सैयद अहसन आस और आपसे गुजारिश इतनी सी है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही मौजूद बेल के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि तमाम आने वाली खूबसूरत वीडियोस आपको बर वक्त हासिल होती रहें। बाबा जी कहते हैं ज़रूरी तो नहीं कि ज़िंदगी के सभी खाने भर जाएं, कोई खाली भी रहना चाहिए। अगर सारे भर जाएं तो कहीं दुनिया में ही जन्नत का गुमान न होने लगे। ज़िंदगी में लोगों का आना भी एक मकसद होता है। कुछ आपको आजमाएंगे, कुछ आपको सिखाएंगे, कुछ आपका इस्तेमाल भी करेंगे और कुछ आपको जीने का सही मतलब भी बताएंगे। दोस्तों, अल्लाह वालों से ताल्लुक़ रखो, तबीयत ठीक रहेगी। ये वो हकीम है जो लफ्ज़ों से इलाज करते हैं। दुख, गम, तकलीफें, मुसीबतें और परेशानियां ज़िंदगी का हिस्सा हैं। इन्हें हिस्सा ही रहने दें, पूरी ज़िंदगी ना समझें। पूरी ज़िंदगी अल्लाह की रहमत और करम है, फजल और मेहरबानी है। जब इंसान मुस्कुरा सकता हो तो उसे हर वक्त रोना नहीं चाहिए। लिहाज मार जाते हैं। इंसान लिहाज में इतनी बातें अपने अंदर भरता जाता है कि आखिरकार एक खामोश आतिश फिशां बन जाता है जो या तो खुद को खा जाता है या फट के किसी और को। या अल्लाह, मेरी किस्मत में भी कोई ऐसा सजदा कर दे जो मेरे सारे गुनाहों का मतावा कर दे। दोस्तों, याद रखो, अगर बुराई सोचते हैं तो करने वाले ना बने, करते हैं तो बताने वाले ना बने और पसंद करते हैं तो फैलाने वाले ना बने, क्योंकि तकवा कम से कम भी हो तो सरकशी से बेहतर है। आय अल्लाह, ख़त्म कर इस आजमाइश को, इस रास्ते पे खड़ा कर दिया कि हर लम्हा एक सज़ा की तरह गुजर रही। ऐसे लोगों के दर पर क्यों भटका दिया जो सिर्फ लेते हैं आपसे हर चीज़, आपकी मोहब्बत, वक्त, इज्जत, मुस्कुराहट और बदले में सिर्फ आपको जिल्लत देते, कदम कदम पर सजा देते। माफ़ कर दे, आय अल्लाह माफ़ कर दे, इस अजाब से निकाल, हिम्मत दे। ये धत्कारने वाले लोग ये कुछ नहीं दे सकते, इनके दर पर मत छोड़। बहुत तकलीफ देते, बहुत तकलीफ देते हैं अल्लाह, तेरे ये बंदे, तेरे ये बंदे। जब यकीन टूटता है तो सबसे पहले ज़ुबान खामोश हो जाती है। वो शख्स तरसेगा मुझसे बात करने को जिसने अपने लहजे से मेरा दिल दुखाया है। तमाशा ज़िंदगी का खुद बनाया है हमने, जो काबिल न थे नफ़रत के उनसे इश्क फरमाया है हमने। जब तुम्हारे पास कुछ भी बाकी ना रहे तब भी यकीन रखना कि तुम्हारे पास अल्लाह है। मुझे कभी कभी बहुत हंसी और तरस आता है ऐसे लोगों पर जो मुकाफ़ात अमल से नावाकिफ़ हैं, जिन्हें लगता है कि ये महज एक लफ्ज़ है, मगर वो ये नहीं जानते कि जिस कदर वो गिरते जा रहे हैं उनका अंजाम क्या होगा। किस किस्म के बेहुदा खेल खेल कर वो इतने इंसानों का दिल तोड़ रहे हैं। ये सब सिर्फ वही करते हैं जिनकी तरबियत में या तो कमी रह जाती है या फिर उनकी तरबियत खुद ही ऐसी है। ऐसे लोगों पर
तरस खाना चाहिए कि वो दूसरों का सुकून छीन कर खुद खुश रहना चाहते हैं। बहुत अफसोस की बात है, उनका अंजाम इस कदर भयानक हो सकता है कि वो सोच नहीं सकते। अल्लाह की पकड़ कितनी सख्त है, जल्द जान जाते हैं ऐसे नामुराद लोग। अपने आमाल की खबर किसी ने नहीं रखी, मगर हाँ, खुदा से मुकद्दर का हर किसी को गिला बहरहाल रहा। सरे महफिल जो बोलूं तो ज़माने को खटकता हूँ, रहूं मैं चुप तो अंदर की बगावत मार देती है। जिसे महरूमियाँ मिली हों वही जान सकता है, जुबानी हौसला झूठी मुरवत कुछ नहीं होती। कई रिश्तों को जब परखा नतीजा एक ही निकला, ज़रूरत सभी कुछ है, मोहब्बत कुछ नहीं होती, मोहब्बत कुछ नहीं होती। मैं ऐसी आयत ढूंढ रहा हूँ जिसे पढ़कर मेरे दिल से तुम्हारी मोहब्बत का कुफ्र टूटे, मैं हम की नफ़ी करूँ और अपने तन्हा होने पर ईमान ले आऊँ। ना पूछ उसकी बदनसीबी का आलम मोहसिन, अब वो मुझको खो के कहता है मुझे तुम याद आते हो, मुझे तुम याद आते हो। लोग कहते हैं ज़माने में मोहब्बत कम है, ये अगर सच है तो इसमें हकीकत कम है। चंद लोगों ने अगर महल बना रखे हैं, इसका मतलब नहीं कि शहर में गुर्बत कम है। एक हम ही न थे जो यूं फरामोश हुए वरना, एक हम ही न थे जो यूं फरामोश हुए वरना, भूल जाने की उस शख्स को आदत कम है। क्यों ना हम छोड़ चलें शहर की रौनक सागर, क्यों ना हम छोड़ चलें शहर की रौनक सागर, वैसे भी अब उसे अपनी ज़रूरत कम है। जब अल्लाह को किसी इंसान का सजदा करना पसंद आ जाता है, तब वो खुद ऐसे असबाब बनाता है कि इंसान सजदा करने पे मजबूर हो जाता है। और अगर उस चीज़ का ख्याल अल्लाह आपके दिल से नहीं निकाल रहा जिसे आप भूलना चाहते हैं, तो समझ जाएं कि वो आपसे इस ख्याल के ज़रिए राब्ता बहाल रखना चाहता है। यानी उसे आपकी आवाज़ भा गई है, आपके मांगने की तरफ प्यारी लगी है, और जिससे वो खुद राब्ता रखना चाहे उसके मुकद्दर की तो क्या ही बात है। बस फिर जो सजदे में गिर जाता है और अल्लाह की मोहब्बत की लाज रख लेता है, तो फिर अल्लाह भी उसकी मोहब्बत की लाज रखता है। बिखरना आर्जी है, मगर उसका समेट लेना मुस्तकिल होता है। दोस्तों, मैंने ये जाना है कि अपने दिल के दर्द लोगों को बताने से काम नहीं होते, बल्कि और बढ़ जाते हैं, क्योंकि फिर वही लोग जिनको हमने अपना मानकर दिल का हाल सुनाया होता है, वो वही जख्म लगाते हैं जहाँ पहले ही दर्द होता है। दोस्तों, अल्लाह के सामने जितना चाहे रो ले, वो बेजार नहीं होता, वो मजाक नहीं बनाता, वो मजीद नहीं रुलाता, वो नहीं कहता कि तुम्हारी तो आदत है रोने की छोटी छोटी बातों पर। दोस्तों, वो बड़ा कदरदान है उन आंसुओं का, उसे एहसास है अपने बंदे के दुख का। वो मौका देता है बंदे को अपने सामने खुल कर रोने का, ताकि दिल का सारा गुबार निकल जाए, दिल साफ हो जाए, और फिर वो इस शफाफ और हसास दिल को सुकून से भर देता है। जब तुम्हारे पास कुछ भी बाकी ना रहे, तब भी यकीन रखना कि तुम्हारे पास अल्लाह है। मुझे कभी कभी बहुत हंसी और तरस आता है ऐसे लोगों पर जो मुकाफात अमल से नावाकिफ हैं, जिन्हें लगता है कि ये महज एक लफ्ज़ है, मगर वो ये नहीं जानते कि जिस कदर वो गिरते जा रहे हैं उनका अंजाम क्या होगा। किस किस्म के बेहुदा खेल खेल कर वो इतने इंसानों का दिल तोड़ रहे हैं। ये सब सिर्फ वही करते हैं जिनकी तरबियत में या तो कमी रह जाती है या फिर उनकी तरबियत खुद ही ऐसी है। ऐसे लोगों पर तरस खाना चाहिए कि वो दूसरों का सुकून छीन कर खुद खुश रहना चाहते हैं। बहुत अफसोस की बात है, उनका अंजाम इस कदर भयानक हो सकता है कि वो सोच नहीं सकते। अल्लाह की पकड़ कितनी सख्त है, जल्द जान जाते हैं ऐसे नामुराद लोग। दोस्तों, अल्लाह के सामने जितना चाहे रो ले, वो बेजार नहीं होता, वो मजाक नहीं बनाता, वो मजीद नहीं रुलाता, वो नहीं कहता कि तुम्हारी तो आदत है रोने की छोटी छोटी बातों पर। दोस्तों, वो बड़ा कदरदान है उन आंसुओं का, उसे एहसास है अपने बंदे के दुख का। वो मौका देता है बंदे को अपने सामने खुल कर रोने का, ताकि दिल का सारा गुबार निकल जाए, दिल साफ हो जाए, और फिर वो इस शफाफ और हसास दिल को सुकून से भर देता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी? इस वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफजाई भी लाजमी कर दीजिए। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, इवन फैमिलीज के साथ भी लाजमी शेयर कीजिए, और रोजाना ऐसी खूबसूरत वीडियोस के हासिल के लिए हमारा चैनल भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए। हमें कहते हैं सैयद अहसन आस। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हो आपका हामी नासिर।
अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं कि आप सभी ठीक होंगे, खुश होंगे और मज़े में होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की प्यारी सी वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमें कहते हैं सैयद हसन आस, और आपसे गुजारिश इतनी सी है कि हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही मौजूद बेल के बटन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि तमाम आने वाली खूबसूरत वीडियोस आपको बर वक्त हासिल होती रहें। हर बार कसूर तरबियत का नहीं होता, बाज़-औक़ात कुछ रंग सोहबतों के भी चढ़ते हैं। सहने वाले को अगर सब्र आ जाए तो कहने वाले की औकात दो कौड़ी की रह जाती है। किसी की इज्जत को रोंद कर आपको शायद वक्ती तस्कीन ज़रूर मिल जाएगी, मगर रूह को सुकून नहीं मिलेगा। ज़िंदगी मोहब्बत के बगैर ऐसी है जैसे वो पेड़ जिसमें फूल हो न फल। आग लगाने वालों को कहाँ खबर, रुख हवाओं ने बदला तो खाक वो भी होंगे। जब कोई भी तुम्हें ना समझ रहा हो तब खामोश हो जाना बेहतर है। बहस बातों को बिगाड़ देती है। धूप का तो बस नाम ही बदनाम है, जलते तो लोग एक दूसरे से हैं। ताल्लुक रूह का हो तो दिल नहीं भरा करते। अल्लाह तुम्हें इंसान की मोहब्बत से गुजार कर खुद तक लाता है। उन लोगों के साथ तो गुजारा हो सकता है जिनकी तबीयत ख़राब हो, मगर उनके साथ नहीं जिनकी तरबियत ख़राब हो। अच्छे दिनों के लिए बुरे दिनों से लड़ना पड़ता है। जैसा सलूक तू मखलूक खुदा से करेगा, वैसा ही सलूक खुदा तेरे साथ करेगा। खामोशियाँ जिनको अच्छी लग जाएं वो फिर बोला नहीं करते। माँ के बिना पूरा घर बिखर जाता है, पर बाप के बिना पूरी दुनिया ही बिखर जाती है। जब आप अल्लाह की खातिर अपने आप को हर बुराई से दूर रखते हैं तो वो आपको दूसरों के हाथों रुस्वा नहीं होने देता। जब तुम्हें यूं लगे कि तुम अब थक चुके हो और दुआ भी नहीं मांग सकते तो खाली हाथ फैला दिया करो, और तुम्हारे फैले हुए हाथ इस बात की गवाही होंगे कि तुम रब कायनात के मोहताज हो, और मेरा रब तो खामोशियों को भी जानता है। हमेशा अपनी छोटी छोटी गलतियों से बचने की कोशिश किया करो, क्योंकि इंसान पहाड़ों से नहीं पत्थरों से ठोकर खाता है। जिस्म की चोट तो वक्त के साथ ठीक हो जाती है, मगर लफ्ज़ों और रवैयों के ज़ख्म कभी नहीं ठीक होते। क्या आप जानते हैं इंसान की बर्बादी कब शुरू होती है? जिस दिन इंसान के दिल में ये ख्याल आ जाए कि उसके सीखने का और तरबियत का अमल ख़त्म हो चुका है। ये वो दिन है जब इंसान का ज़वाल शुरू हो जाता है। सबसे ख़तरनाक नाराज़गी वो होती है जिसमें आप कभी उस शख्स पर जताते नहीं कि आप नाराज़ हैं। उजाले अपनी यादों के हमारे साथ रहने दो, ना जाने किस गली में ज़िंदगी की शाम हो जाए। दोस्तों, जिसने दर्द छुपाना सीख लिया उसने जीना सीख लिया। बुरे इंसान की सोहबत से परहेज़ करो, क्योंकि वो तलवार की तरह है, देखने में खूबसूरत और असर में ख़तरनाक। हम लोगों से सिर्फ तब तक लड़ते हैं जब तक हमें उनसे प्यार की उम्मीद होती है। जब वो उम्मीद ख़त्म हो जाती है तो हम लड़ना भी बंद कर देते हैं। दोस्तों, याद रखिए, ताल्लुक बेशक बाकी ना रहे मगर एहतराम बाकी रहना चाहिए। जब रूह से रिश्ता जुड़ जाए तब चेहरे बेमायनी हो जाते हैं। मोहब्बत तो एक एहसास है, जिससे हो जाए बस वही ख़ास है। दौलत मिट्टी की तरह है और मिट्टी को पैर के नीचे रखना चाहिए। अगर सर पर चढ़ाओगे तो कब्र बन जाएगी। कब्र जिंदा लोगों के लिए नहीं होती। अरे आपने जाना है तो जाइए ना, ये आके जाना फिर से आना क्या लगा रखा है। इंसान के लिए झांकने की बेहतरीन जगह अपना गिरेबान और रहने की सही जगह अपनी औकात है। कोई सफ़र भी ला हासिल नहीं होता, मंजिल ना भी मिले तो रास्ते बहुत कुछ सिखा देते हैं। तजर्बे में आया है कि जितने मुखलिस आप होंगे उतने ही घटिया लोगों से आपका वास्ता पड़ेगा। वो बुलंदी किस काम की जिस पे इंसान चढ़े और इंसानियत से गिर जाए। गरूर किस बात का साहब, आज मिट्टी के ऊपर कल मिट्टी के नीचे। अपने इखलाक और किरदार को हमेशा उम्दा रखो, क्योंकि इससे खून और ख़ानदान की पहचान होती है। गुजरी हुई ज़िंदगी को याद न कर, तकदीर में जो नहीं लिखा उसकी फरियाद न कर। जो होगा वो होकर ही रहेगा, तो कल की फिक्र में अपना आज बर्बाद न कर। मैं जन्नत के शौक़ में इबादत नहीं करता, क्योंकि ये इबादत नहीं तिजारत है, और मैं दोज़ख के खौफ से भी इबादत नहीं करता, क्योंकि ये इबादत नहीं गुलामी है। मैं इबादत सिर्फ इसलिए करता हूँ कि मेरा अल्लाह इबादत के लायक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपने माल के ज़रिए लोगों को खुश नहीं कर सकते,
لہٰذا خندہ پیشانی اور حسن اخلاق کے ذریعے لوگوں کو خوش رکھا کرو۔ تو دوستو آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی لازمی کر دیجیے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ایون فیملیز کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے، اور روزانہ ایسی خوبصورت ویڈیوز کے حصول کے لیے ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس۔ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں کہ آپ سب بھی ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے اور مزے میں ہوں گے۔ پیارے دوستو آج کی پیاری سی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس، اور آپ سے گزارش اتنی سی ہے کہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی موجود بیل کے بٹن کو لازمی پریس کیجیے تاکہ تمام آنے والی خوبصورت ویڈیوز آپ کو بر وقت حاصل ہوتی رہیں۔ اللہ نے انسان کو اختیار دیا ہے کہ وہ دنیا کی لذتیں حاصل کر لے یا آخرت کے اجر کے لیے کوشش کرے۔ شکر کرنے سے زیادہ ملتا ہے، اور جب تمہارے رب نے یہ خبر دی کہ اگر تم شکر ادا کرو گے تو تمہیں زیادہ دوں گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو یاد رکھو بے شک میرا عذاب سخت ہوتا ہے۔ جب انسان اپنے رب پر اس قدر بھروسہ کر لیتا ہے کہ اس کے علاوہ کوئی بھی اس کی ضرورت پوری کرنے والا نہیں، تو اللہ بھی اپنے بندے کو مایوس نہیں لوٹاتا۔ اگر انسان صابر ہو تو اس سے کی گئی ہر زیادتی کا جواب عرش سے آتا ہے۔ جب آپ اپنی بات بتانے اور جذبات کی وضاحت دینے میں ناکام ہو جائیں تو اس وقت سب کچھ اللہ پہ چھوڑ کر پیچھے ہٹ جانا چاہیے۔ اللہ کے خزانوں میں سب سے قیمتی چیز راہ ہدایت ہے۔ یا اللہ، میری بہت سی دعائیں تیرے کن فیکون کی منتظر ہیں، اب تو فرما دے کن، اب تو فرما دے کن۔ سب کچھ اللہ کی ذات پر چھوڑ کر دیکھیں، پھر دیکھیں کیسے اللہ آپ کے راستے آسان کرتا ہے۔ اپنی چاہت بس یہی رکھیں جو اللہ چاہے۔ اگر آپ کا ضمیر اور نیت صاف ہے تو اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کوئی آپ کو اچھا کہے یا برا۔ آپ اپنی نیت پر جانچے جائیں گے، دوسروں کی سوچ پر نہیں۔ حقیقی درد وہ ہے جو دوسروں کو درد میں دیکھ کر ملے، ورنہ اپنا درد تو جانور کو بھی محسوس ہوتا ہے۔ لوگوں کے بدلے ہوئے مزاج ہی تو ہمیں انسان بناتے ہیں، ورنہ تو ہم سمجھ ہی نہ پائیں کہ زندگی کتنی مشکل ہے۔ کبھی کبھی ڈھیروں لفظ ہونے کے بعد بھی بولنے کو دل نہیں چاہتا، نہ بتانے کے لیے، نہ جتانے کے لیے، نہ ہی ہمدردی کے لیے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، لوگوں کی باتیں پتھروں کی طرح ہوتی ہیں، ان کو پیٹھ پر لاد لو گے تو یہ پیٹھ ٹوٹ جائے گی، ان کو اپنے قدموں تلے ایک برج بنا لو تو ان پر چڑھ کے بلند ہوتے جاؤ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی سورہ مزمل پڑھے اللہ تعالیٰ اس سے دنیا اور آخرت کی تنگی دور کر دے گا۔ موت انسان کو ضرور مار سکتی ہے، مگر اچھے اخلاق والے ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، دلوں میں بھی، لفظوں میں بھی اور دعاؤں میں بھی۔ خوشیوں کا تعلق آپ کے حالات سے نہیں، آپ کے فیصلوں سے ہے۔ اکیلے میں اللہ کو یاد کرو، پریشانی میں درود شریف پڑھو، اداسی میں یا حیو یا قیوموں پر ہو، خوشی میں یا رحیموں پر ہو۔ دوستو، جھانکنے کی بہترین جگہ اپنا گریبان اور رہنے کی صحیح جگہ اپنی اوقات ہے۔ آسمان پر نگاہ ضرور رکھو، مگر یہ مت بھولو کہ پاؤں زمین پر ہی رکھے جاتے ہیں۔ جب آپ رب سے محبت کرتے ہیں تو آپ کے دلوں میں صرف انہی لوگوں کو بسنے دیتا ہے جو آپ کی محبت کے اہل ہیں۔ کسی کی زندگی میں رہنے کے لیے بھیک نہ مانگا کریں، بات کریں، اپنا دامن صاف رکھیں، پھر بھی نظر انداز ہوں تو خاموشی سے ایک طرف ہو جائیں، بس اسی کو عزت نفس کہا جاتا ہے۔ اور دوست وہ ہے جو دوست کا ہاتھ اس کی پریشانی اور تنگی میں پکڑتا ہے۔ ان لوگوں سے مت ڈرو جو اپنا بدلہ لینا جانتے ہیں، بلکہ ان لوگوں سے ڈرو جو اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیتے ہیں۔ اولاد کی وفا بڑھاپے میں پتہ چلتی ہے، بہن کی وفا جوانی میں پتہ چلتی ہے، بھائی کی وفا شادی کے بعد پتہ چلتی ہے، شوہر کی وفا بیوی کی بیماری میں پتہ چلتی ہے، بیوی کی وفا شوہر کی غربت میں پتہ چلتی ہے، دوست کی وفا مصیبت میں پتہ چلتی ہے۔ تنہا ہونا یہ نہیں ہوتا کہ آپ کے پاس کوئی نہیں ہے، تنہا ہونا دراصل یہ ہوتا ہے کہ سب آپ کے پاس ہیں لیکن آپ کا کوئی نہیں ہے۔
جس قدر جس کی قدر کی اس قدر بے قدرے ہوئے ہم۔ انسان کے 3 حصے ہیں، ان میں سے ایک حصہ اللہ کا، ایک اپنا، ایک حصہ کیڑوں کا۔ پس جو حصہ اللہ کا ہے وہ روح ہے، جو حصہ اپنا ہے وہ عمل ہے، اور جو کیڑوں کا ہے وہ جسم ہے۔ انسان مایوس اور پریشان اس وقت ہوتا ہے جب اپنے رب کو راضی کرنے کی بجائے لوگوں کو راضی کرنے میں لگ جائے۔ کبھی کبھی زندگی اس جگہ آ پہنچتی ہے کہ آگے کوئی راستہ نہیں اور واپسی کا تصور کوئی نہیں۔ پھر معجزے ہوتے ہیں دعاؤں سے، اور پھر کن فیکون سے تقدیر بدل جاتی ہے۔ بس صبر اور اللہ پہ بھروسہ ضروری ہے۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نیک اور بلند مرتبہ لوگ اپنی بیویوں کی عزت کرتے ہیں، اور پست ذہنیت اور نیچ لوگ ان کی توہین کرتے ہیں۔ انسان مایوس اور پریشان اس وقت ہوتا ہے جب اپنے رب کو راضی کرنے کی بجائے لوگوں کو راضی کرنے میں لگ جائے۔ حضرت امام علی علیہ السلام سے روایت ہے کہ سورہ انعام جس مریض پر بھی پڑھی گئی اسے اللہ تعالیٰ نے شفا عطا فرمائی۔ زمین اور اہل زمین کے درمیان بکھری اچھی باتوں اور عادتوں کو ایسے چنو جیسے پرندے زندگی کے لیے رزق چنتے ہیں۔ اور دوستو، جس طرح درخت کی قیمت اس کے پھل کے حساب سے ہوتی ہے، اسی طرح انسان کی قیمت بھی اس کے اخلاق کے حساب سے ہوتی ہے۔ اللہ سے دوستی کے بعد پھر ایک وقت آتا ہے جب آپ کو تنہائی سے ڈر نہیں لگتا، اکیلے رہنا برا نہیں لگتا، آنکھ میں سے لوگوں کی وجہ سے آنسو نہیں گرتے، ہونٹوں پر ہر وقت مسکراہٹ رہتی ہے، ہم سے کوئی بات کرے یا نہ کرے دل مطمئن رہتا ہے۔ خدایا مجھے کبھی میرے حال پر مت چھوڑنا، میرا تیرے سوا کوئی نہیں۔ اور دوستو، ہر انسان کا دل برا اور بے وفا نہیں ہوتا، بجھ جاتا ہے دیا تیل کی کمی سے، ہر بار قصور ہوا کا نہیں ہوتا۔ مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں، مدد کرنا ایک بہت مہنگا تحفہ ہے، اس لیے سب سے اس کی توقع نہیں رکھنی چاہیے، کیونکہ بہت کم لوگ دل کے امیر ہوتے ہیں۔ آپ نے فرمایا، مجھے افسوس اس بات پر ہوتا ہے کہ انسان اشرف المخلوقات ہے، پھر بھی انسانوں کے جاگنے سے پہلے پرندے جاگ جاتے ہیں۔ اور یاد رکھو دوستو، جو شخص آپ کی قدر نہیں کرتا اس سے چپ چاپ دور ہو جانا ہی بہتر ہے۔ یا اللہ، میری ہر صبح کا آغاز، میری محنت تیری رحمت، میری حرکت تیری برکت، میرا سفر تیری حفاظت، اور ہر شام کا اختتام میری توبہ تیری قبولیت پر ہو، تیری قبولیت پر ہو۔ یاد رہے دوستو، انسان پہ اچھے برے وقت آتے رہتے ہیں، یہ ادوار آپ کو ڈیفائن نہیں کر سکتے۔ آپ کو ان چیزوں سے اوپر ہونا چاہیے اور اپنے خوابوں کے لیے محنت کرنا پڑتی ہے، جان مارنی پڑتی ہے۔ لوگ مسئلوں کا آسان حل مانگتے ہیں، اور جب وہ نہ ملے تو وہ مایوس ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کو مایوسی بالکل نہیں پسند۔ ہمارے کچھ مسئلے ایسے ہوتے ہیں جن کو ٹھیک ہونے میں لمبا عرصہ لگنا ہوتا ہے، تو منفی لوگوں کی طرح اس عرصے کو مظلوم بن کے اپنے دکھوں کی کہانیاں سنانے کی بجائے انسان کو آگے کے بارے میں اچھا سوچنا چاہیے، اسے اتنا مثبت بنانا چاہیے کہ اس سے مثبت شعائیں پھوٹنے لگیں، اور وہ جہاں جائے ان مثبت خوشگوار روشنیوں کو بکھیرتا جائے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی لازمی کر دیجیے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، ایون فیملیز کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے، اور روزانہ ایسی خوبصورت ویڈیوز کے حصول کے لیے ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس۔ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر۔ السلام علیکم پیارے دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں کہ آپ سبھی ٹھیک ہوں گے، خوش ہوں گے اور مزے میں ہوں گے۔ پیارے دوستو، آج کی پیاری سی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس، اور آپ سے گزارش اتنی سی ہے کہ ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی موجود بیل کے بٹن کو لازمی پریس کیجیے تاکہ تمام آنے والی خوبصورت ویڈیوز آپ کو بر وقت حاصل ہوتی رہیں۔ دنیا آپ سے ورت مانگتی ہے، وہ آپ سے پوچھتی ہے کہ آپ اسے کیا دے سکتے ہو۔ اس کے بعد وہ آپ کی اہمیت اور جگہ کا تعین کرتی ہے، یہ طے کرتی ہے کہ اسے آپ کو کتنی عزت دینی ہے۔ اگر دنیا کو یہ احساس ہو جائے کہ آپ اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتے، تو آپ کو آپ کی ساری خوبیوں سمیت اٹھا کر باہر پھینک دیتی ہے۔
زندگی آسان نہیں ہوتی اور یہ ہمیشہ مشکل بھی نہیں رہتی۔ اگر چاروں طرف مشکلیں ہوں تو پھر آسانیاں آسمان سے آتی اور زمین پر نازل ہوتی ہیں۔ ہر وقت دل کو پریشان رکھنا دل کو برباد کرنا ہوتا ہے۔ اس دل کو اپنے رب کے حوالے کر دیں، اسے اس کی رحمت کا یقین دلائیں۔ پریشان ہونا جائز ہے لیکن بے یقین ہونا جائز نہیں ہے۔ دکھی ہوں لیکن صبر کو یاد رکھیں، رحم، کرم، فضل اور مہربانی کو بھی۔ کیا رکھا ہے خود کو روز اونچا بتانے میں، تھوڑی سی شہرت پہ اس قدر اترانے میں؟ کچھ فیصلے تو قدرت کے ہاتھ ہوا کرتے ہیں، ورنہ کتنے ہی بہتر ہیں تجھ سے اس زمانے میں۔ زندگی چاہے ایک دن کی ہو یا چاہے 4 دن کی، اسے ایسے جیو جیسے کہ زندگی تمہیں نہیں ملی، زندگی کو تم ملے ہو۔ ضروری نہیں ہوتا کہ ہمیشہ برے کام کی وجہ سے ہی درد سہنے کو ملے، کئی بار حد سے زیادہ اچھے ہونے کی بھی قیمت چکانی پڑتی ہے۔ بے وقوف انسان دوسروں کو برباد کرنے کی چاہت میں اتنا اندھا ہو جاتا ہے کہ اس کے خود برباد ہونے کا پتہ نہیں چلتا۔ دوستو، خود کو کاٹ کر بھی پیش کر دو گے تو بھی یہ دنیا آپ سے خوش نہیں ہوگی، اس لیے وہ کرو جو من چاہتا ہے، وہ نہیں جو دنیا چاہے، کیونکہ دنیا کی پسند کو بدلتے وقت نہیں لگتا۔ اگر مصیبتیں ہیں تو مسکرا کے چل، آندھیوں کو پیروں سے دبا کر چل، منزلوں کی اوقات نہیں تجھ سے دور رہنے کی، یقین اس قدر خود میں جگا کر چل۔ اوپر والا موج میں آئے تو سرتاج بنا دیتا ہے، اور اگر ذرا سا نظر پھیر لے تو محتاج بنا دیتا ہے۔ خود کو ماچس کی تیلی نہ بناؤ جو تھوڑا گھسنے سے آپ بھڑک جاؤ، پر خود کو وہ ٹھنڈی ندی بناؤ جس میں کوئی انگارہ بھی پھینکے تو وہ بجھ جائے۔ ہو سکتا ہے ہمارے رب نے ہمارے نصیب میں سمندر لکھا ہو اور ہمیں ایک قطرے کی ضد کر کے بیٹھے ہوں، اس لیے دوستو صبر رکھیں، جو وہ کرے گا وہ بہترین ہوگا، بس دعاؤں کا دورانیہ، مقدار، شدت اور یقین بڑھاتے چلے جائیں۔ دنیا والے چہرے اور مال کو دیکھتے ہیں اور اوپر والا دل اور اعمال کو دیکھتا ہے۔ گفتگو میں بے احتیاطی رشتوں کو کچل دیتی ہے، آپ کے الفاظ آپ کا عکس ہوتے ہیں، بعد میں وضاحتیں دینے سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوتا۔ امیدیں کم رکھو، مایوسی کم ملے گی، کیونکہ دکھ انسان نہیں دیتا بلکہ انسان سے جڑی امیدیں دکھ دیتی ہیں۔ دھیان رہے روٹھی ہوئی خاموشی سے بولتی ہوئی شکایتیں اچھی ہوتی ہیں۔ کچھ لوگوں کے سینے میں دل کی جگہ کیلکولیٹر ہوتا ہے، ہاتھ ملانے سے پہلے حساب لگا لیتے ہیں کہ اس بندے سے مجھے کتنا فائدہ ہونے والا ہے۔ غیر ضروری تنقید وہ تلوار ہے جو سب سے پہلے خوبصورت تعلقات کا سر قلم کرتی ہے۔ کسی کے چہرے کا مذاق اڑانے سے پہلے سوچ لیں کہ آپ تصویر میں نہیں بلکہ مصور کی کاریگری میں نقص نکال رہے ہیں۔ کچھ لوگ اپنے آپ کو انسان نہیں فرشتہ سمجھتے ہیں اور ان کے کام بھی فرشتوں جیسے ہوتے ہیں، یعنی دوسروں کے گناہوں اور برائیوں کا حساب کتاب رکھنا۔ غلطیاں نہیں کریں گے تو پتہ کیسے چلے گا کہ کون کون ہماری گرنے کا انتظار کر رہا ہے۔ کسی کی بدتمیزی سے مت گھبرائیں، وہ بیچارے بس اپنا تعارف کرواتے رہتے ہیں۔ سمجھداری اسی میں ہے کہ آپ انہیں پہچان کر آگے بڑھ جائیں۔ دوستو یاد رکھیے، دعاؤں میں تاثیر آپ کی طلب سے آتی ہے اور تاخیر آپ کی بہتری کے لیے ہوتی ہے۔ اگر کسی انسان کو تمہاری وجہ سے تکلیف ہوتی ہے تو سمجھ لو تمہارے سارے سجدے بیکار ہیں۔ زندگی میں ٹھوکریں بہت ملتی ہیں، مگر زندگی میں دوبارہ اٹھ کر کھڑے ہونے کا فیصلہ ہمارا اپنا ہوتا ہے۔ آدھے سننے والے لوگ پورا مطلب نکالنے کے ایکسپرٹ ہوتے ہیں۔ نام خدا کا لے کر اٹھ جاتے ہیں جو لوگ، منزل کے پاس وہ نہیں، منزل خود ان کے پاس چل کر آتی ہے۔ سب سے قیمتی نیکی کسی کا راز خود کے پاس ایسے محفوظ رکھنا ہے جیسے وہ راز آپ کے پاس تھا ہی نہیں۔ عزت دو مگر اتنی بھی نہ دو کہ خود کی کوئی عزت نہ رہ جائے۔ ہم لوگ سب سے اونچا اڑنے کا شوق بھی رکھتے ہیں اور پر ہلانے کا دل بھی نہیں کرتا۔ دنیا میں کوئی شخص بے شمار اور عظیم غلطیوں کے بغیر عظیم کامیابی حاصل نہیں کر سکا۔ 2 چیزیں ہمیشہ زیادہ نظر آتی ہیں، اپنی سمجھ اور دوسروں کی غلطی۔ جسم کو موت آتی ہے، کردار کو نہیں۔ اپنے کردار کو بہتر بناؤ، موت کے بعد بھی تمہیں یاد کیا جائے گا۔ آپ اکثر ان لوگوں کو ڈھونڈتے ہیں جن سے آپ محبت کرتے ہیں، مگر انہیں دیکھتے تک نہیں جو آپ سے محبت کرتے ہیں۔ جن سے بات کرتے وقت اس لیے نظر چرانا پڑ جائے کہ کہیں وہ آنکھ میں چھپا درد نہ دیکھ لیں، ان سے بڑھ کر کون اپنا ہوگا، کون اپنا ہوگا۔ بات علم سے کرو، طاقت کا سہارا نہ لو، کیونکہ طاقت کتنی بھی بڑی کیوں نہ ہو، علم کے آگے چھوٹی ہو جاتی ہے۔ اور دوستو، زندگی برف کی مانند ہے،
اس کو اچھے کاموں میں گزارو، پگھل تو رہی ہے، ختم بھی ہو جائے گی۔ ہر وقت دوسروں کی کامیابی کے بارے میں جاننے سے بہتر ہے کہ اپنی کامیابی کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ کچھ لوگ آپ کے جذبات کے ساتھ اتنی چالاکی سے کھیلتے ہیں کہ آپ ہر چیز کے لیے خود کو ہی قصوروار سمجھتے ہیں۔ رشتے ٹوٹنے پر چیزیں واپس ہوتی ہیں، احساسات اور جذبات کچرے کے ڈبوں میں پھینک دیے جاتے ہیں۔ پرندے اپنے پاؤں اور انسان اپنی زبان کی وجہ سے جال میں پھنستے ہیں۔ گفتگو میں نرمی اختیار کیا کرو، کیونکہ لہجوں کا اثر الفاظ سے زیادہ ہوتا ہے۔ بہتر کام نہ ہونے کا بہانہ وقت نہ ہونے کی وجہ نہ بنائیے، کیونکہ آپ کا دن بھی 24 گھنٹے کا ہوتا ہے، اور کامیاب لوگوں کا بھی۔ کسی کو ذلیل کرنے سے پہلے خود ذلیل ہونے کے لیے تیار رہیں، کیونکہ اللہ کا ترازو صرف انصاف تولتا ہے۔ ہجوم کے ساتھ غلط راستے پر چلنے سے بہتر ہے کہ درست راستے پر تنہا سفر کیا جائے۔ اور کبھی نہیں سنا کہ انسان کو عاجزی لے ڈوبی، انسان کو ہمیشہ اس کا تکبر لے ڈوبتا ہے، تکبر لے ڈوبتا ہے۔ تیری قدرت کو میں سمجھوں، میری اوقات نہیں یا رب، مجھے سب کچھ عطا کرنا، بس ایک گمراہ نہ کرنا۔ الہی کن فرما دو کہ دل اب تھک چکا ہے، اور کیا پتہ اللہ کی محبت پانے کے لیے تمہیں ٹوٹنا پڑے، اور کیا پتہ تمہارا ٹوٹنا ہی تمہارا مقدر بدل دے، اور کیا پتہ تمہاری زندگی میں ہونے والا کوئی معجزہ تمہاری دعا کا منتظر ہو، اور کیا پتہ تمہاری ایک دعا تمہاری زندگی کے اوراق پلٹ دے۔ اور جو مشکل تم پر آن پڑی ہے، اس مشکل کے بعد اللہ نے تمہارا وقت یقیناً بدلنا ہے، اور ہو سکتا ہے تمہاری زندگی کا ایک خالی پتا وہ تمہاری چاہت سے بھرنا چاہتا ہو۔ اس لیے دعا کرو کہ شاید دعا ہی تمہارا مقدر بدل دے۔ اس محرومی کے بعد اللہ نے بہترین سے تمہیں نوازنا ہے۔ اس بے بسی کے بعد اللہ نے سب ناممکن سے ممکن کرنا ہے۔ اللہ اس چیز کو تمہارے لیے وسیلہ بنا دے گا جو تمہارے لیے مایوسی کا سبب بنی ہوئی ہے۔ ان اندھیروں کے بعد اللہ کے رحم کی روشنی آنی ہے۔ بہت جلد ہوں گے کن کے معجزے۔ وہ جو پتھر سے پانی نکال سکتا ہے، وہ اپنے بندے کے لیے وسیلے بنا ہی دیتا ہے۔ اور جو بے زبان پرندوں کی بھی آواز سن سکتا ہے، تمہیں لگتا ہے وہ تمہارے دل کی کیفیت سے ناواقف ہو سکتا ہے؟ دوستو، اس ٹوٹے ہوئے دل پر غم نہ کرو، کیونکہ جس نے اسے بنایا ہے وہ اس دل کو موڑ بھی سکتا ہے، اور پھر سے جوڑ بھی سکتا ہے، جوڑ بھی سکتا ہے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی لازمی کر دیجیے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، ایون فیملیز کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے، اور روزانہ ایسی خوبصورت ویڈیوز کے حصول کے لیے ہمارا چینل بھی ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ہمیں کہتے ہیں سید احسن آس۔ ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ ہو آپ کا حامی و ناصر۔